सलाम पाकिस्तान, मैं हूं ज़िशान मलिक और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। क्या कप्तान का खिलाड़ी चुपचाप वजीर बन गया? ख्याल कास्त्रो पंजाब के वजीर कब बने? इमरान खान लाइल्म निकले। अरकान असम्बली से मुलाकात के दौरान ख्याल कास्त्रो से कहा, मुझे इल्म नहीं था कि आप वजीर बन रहे हैं, मैं समझा आपको किसी महकमे की सरबराही दी जा रही है। इमरान खान ने यह भी कहा कि ख्याल कास्त्रो के वजीर बनने से PTI के बयानिए को नुकसान पहुंचा। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने ख्याल कास्त्रो से हलफ लिया। PTI के ख्याल कास्त्रो को महकमा कॉलोनी पंजाब का कलमदान सौंपा गया। एक तरफ इमरान खान हुकूमतें छोड़ने, असम्बलियां तोड़ने की बातें कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ पंजाब काबीना में तोसी हो रही है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा ख्याल अहमद कास्त्रो ने सूबाई वजीर के ओहदे का हलफ उठाया। तफसील के लिए ये रिपोर्ट। जो मैंने फैसला किया अब ये कि हमने अब इस निजाम का हिस्सा नहीं रहना, मैं अपनी सारी चीफ मिनिस्टर्स, अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी से अब मिलूंगा और हमने फैसला किया है कि हम सारी असेंबलियों से निकलने लगे हैं। इमरान खान को असेंबलियों से निकलने का ऐलान किए हफ्ते से ऊपर हो गया। असेंबलियां जो की त्यों कायम हैं। अब शाह महमूद कुरैशी ने फिर इमरान खान का असेंबलियों की तहलील का इरादा और अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। आज की मीटिंग में उन्होंने हमें सबको एतमाद में लिया और ये कहा कि मैंने जितनी मशावरत की है और मैं जितने लोगों से मिला हूँ और मैंने जितनी नोक पलक देखी है, मैं बिल्कुल अपनी राय पर मजीद कायल हो चुका हूँ कि वाहिद हल नए इंतखाबात हैं और नए इंतखाबात की तरफ बढ़ने के लिए पहला हमारी संजीदगी का मुजाहरा जो है वो असेंबलियों की तहलील होगी। सीनियर सियासतदान एतजाज एहसन को भी यकीन है कि इमरान खान असेंबलियां नहीं तोड़ेंगे, बल्कि अपने कारकुनों को थकाने की बजाय आराम देंगे। मेरे ख्याल में कि अगर असेंबलियां तहलील करनी थी तो पहले जिस दिन ऐलान किया था असेंबलियों को तहलील करने का, परवेज इलाही से भी मशवरा हो चुका होता, खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर के साथ भी, महमूद खान के साथ भी हो गया होता और ये असेंबलियां तहलील हो जाती उसी रोज़। जो काम करने का है वो उसी रोज़ होता है। जो आप एक दिन, 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 10 दिन आगे कर दें तो फिर दूसरा फरीक भी समझ जाता है। खान साहब समझ ही गए होंगे कि अपने ही वर्कर्स और करिंदों को, अपने ही फॉलोअर्स को थका के उन्होंने काफ़ी उनसे खराज लिया है, तो बेहतर तो उनके लिए थोड़ी देर रेस्ट दें अपने पार्टी वालों को भी। फैसला तो इमरान खान करेंगे, लेकिन इस पर अमल पेशावर और लाहौर में अहम पोजीशन पर बराजमान उनके अपने खिलाड़ी करेंगे और परवेज इलाही के बयान और फैसले कुछ और ही इशारा दे रहे हैं। सदर ममलिकत आरिफ अलवी से वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने मुलाकात की। वज़ीर ख़ज़ाना ने सदर ममलिकत को मजमूई मुआशी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने माशरे के कमज़ोर तबके को रिलीफ के लिए हुकूमती इक़दामात से आगाह किया। सदर आरिफ अलवी और वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार में मालियात, मईशत और सैलाब मुतासरीन की बहाली के उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने तौहीन अदालत पर गैर मशरूत माफ़ी मांग ली। असद उमर ने माफ़ी मांगते हुए कहा कि उनका मकसद किसी जज या अदलिया को निशाना बनाना नहीं था। बयान से कोई लाइन क्रॉस हुई तो वो गैर मशरूत माफ़ी मांगते हैं। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच ने असद उमर की माफ़ी कबूल कर ली। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन ने टेक्सटाइल बरामदात में कमी पर तशवीश का इजहार कर दिया है। पैटर्न इन चीफ एप्टमा गौहर एजाज ने वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार को ख़त लिखा है। उनका कहना था कि मुल्क में टेक्सटाइल सनतें बंद हो रही हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के 250 अरब रुपए के टैक्स रिफंड्स ज़ेरे इल्तवा हैं और ये ख़त लिखा गया है, तशवीश का इजहार किया गया है पैटर्न इन चीफ एप्टमा गौहर एजाज की जानिब से, जिसमें वज़ीर ख़ज़ाना को इसहाक़ डार को उन्होंने ख़त लिखा है और इस ख़त में जो मौक़िफ़ है वो ये है कि मुल्क के अंदर टेक्सटाइल सनतें बंद हो रही हैं। मज़ीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदे वक्कास अज़ीम से। वक्कास अज़ीम, मज़ीद क्या कहा गया है वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार को इस ख़त में?
جی آج آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن کے پیٹرن ان چیف ڈاکٹر غور اعجاز نے وزیر خزانہ کو خط لکھا جس میں ٹیکسٹائل انڈسٹری کی مسائل کے بارے میں ان کو آگاہ کیا گیا اور یہ بتایا گیا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو اس وقت تقریباً 250 ارب روپے کے ٹیکس کے ریفنڈز ہیں جو کہ ایف پی آر نے ادا کرنے ہیں اور ان کو روکا گیا ہے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کی اربوں ڈالرز کی مشینری ہے جو کہ پورٹس پر پڑی ہوئی ہے اور کسٹم حکام ان مشینری کو کی جو ایل سیز ہے وہ نہیں کھولی جا رہی اور کسٹم حکام ان کے اوپر جو جرمانے لگائے گئے ہیں وہ بھی نہیں چھوڑے جا رہے ہیں۔ یہ بتایا گیا ہے کہ رواں مالی سال کی پہلی 4 ماہ کے دوران ٹیکسٹائل انڈسٹری کی جو برآمدات ہیں وہ 4% کم ہوئی ہیں لیکن بنگلہ دیش میں 16% ایکسپورٹ بڑھی ہے۔ پاکستان میں جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے اس کو مہنگی گیس اور بجلی فراہم کی جا رہی ہے اور جو علاقائی ممالک ہیں ان سے مقابلہ کرنا تھوڑا مشکل دکھائی دے رہا ہے، اس لیے حکومت فوری طور پر اور ہنگامی اقدامات کرے تاکہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کی برآمدات میں اضافہ ہو سکے۔ جی ٹھیک ہے وقاص، بہت شکریہ آپ کا۔ پاکستان میں تعینات چینی سفیر نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال ہوا۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم شہباز شریف کے گزشتہ ماہ دورہ چین پر بھی بات چیت ہوئی۔ سینئر صحافی ارشد شریف کو باقاعدہ منصوبہ بندی سے قتل کیا گیا۔ ارشد شریف قتل کیس کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ میں تہلکہ خیز انکشافات، کینیا میں میزبان خرم اور وقار کا کردار اہم اور مزید تحقیق طلب قرار دے دیا گیا۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی منصوبے کے لیے کسانوں کو اراضی کی مکمل قیمت ادا کر چکی۔ ترجمان روڈا کے مطابق پنجاب بورڈ آف ریونیو نے روڈا کے نام پر اسٹیٹ لینڈ لی۔ کسانوں کو اراضی کی قیمت کے ساتھ فی ایکڑ 7 اور 15 مرلے کا پیکج بھی دیا۔ مافیا کے ذریعے گیم چینجر منصوبے کی اسٹیٹ لینڈ ہتھیانے کا منصوبہ ناکام ہوگا۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے چہار باغ میں اپارٹمنٹ تعمیر کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ چہار باغ میں 5 اور 10 کنال کے 2 پلاٹ پر اسٹیٹ آف دی آرٹ اپارٹمنٹس تعمیر کیے جائیں گے۔ 2 اور 3 بیڈ کے 700 اپارٹمنٹس بنائے جائیں گے۔ 3 سال میں کنڈومینیم اپارٹمنٹس کی تعمیر مکمل کر کے اپارٹمنٹس کی بیلٹنگ کی جائے گی اور 1 سال میں قبضہ دیا جائے گا۔ عمران خان پر نااہلی کی ایک اور تلوار لٹکنے لگی۔ الیکشن کمیشن میں 5 مقدمات کی سماعت 13 دسمبر کو ہوگی۔ ممنوعہ فنڈنگ، توہین الیکشن کمیشن اور انتخابی اخراجات جمع نہ کرانے کے کیسز بھی ان میں شامل ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان پر ایک اور تلوار لٹک رہی ہے۔ بات کریں گے ہمارے نمائندے عثمان خان سے۔ عثمان خان، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان پر نااہلی کی ایک اور تلوار لٹکنے لگی۔ ضمنی انتخاب میں اخراجات کی تفصیل جمع نہ کروانے پر الیکشن کمیشن نے عمران خان کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ اخراجات کی تفصیل جمع نہ کرانے پر الیکشن کمیشن نے کیس 13 دسمبر کو مقرر کر دیا ہے۔ ضمنی انتخابات میں عمران خان نے 6 عرقوں سے تاحال انتخابی اخراجات کی تفصیل جمع نہیں کرائی۔ عمران خان نے صرف 4 سے بطور کامیاب امیدوار اخراجات کی تفصیل جمع کرائی ہے۔ 4 سے بھی اخراجات کی تفصیل مقررہ وقت کے بعد جمع کرائی گئی ہے، جبکہ قانون کے مطابق 3 دن میں اخراجات کی تفصیل جمع کروانا لازم ہے۔ ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی رہنماؤں کی جانب سے توہین الیکشن کمیشن اور توہین چیف الیکشن کمشنر کیس کی بھی جو ہے الیکشن کمیشن نے سماعت کے لیے کیس کو مقرر کر دیا ہے، جس میں سابق وزیر اعظم عمران خان، فواد چودھری اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے اور پی ٹی آئی نے ممنوعہ فنڈنگ کیس بھی سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ اس حوالے سے کاز لسٹ جاری کر دی ہے۔ تمام تر سماعتیں جو ہے وہ 13 دسمبر کو ہوگی۔ جی ٹھیک ہے عثمان خان، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر اعظم آفس میں تعینات جوائنٹ سیکرٹری سعدیہ ثروت جاوید کا تبادلہ کر دیا گیا۔ گریڈ 20 کی افسر سعدیہ ثروت جاوید کو نیب میں ڈائریکٹر جنرل تعینات کیا گیا ہے۔ سعدیہ ثروت جاوید کا تقرر سول سرونٹس ایکٹ 1973 کے سیکشن 10 کے تحت کیا گیا ہے۔ لاہور دا پاوا اختر لاوا کے مشہور ہو جانے کے بعد ایک بات تو ثابت ہو گئی کہ آپ اوٹ پٹانگ حرکتیں کر کے بھی دنیا کی توجہ اپنی طرف کرا سکتے ہیں۔ ایک نعرے سے دنیا بھر میں مشہور ہونے والے اختر لاوا نے 24 نیوز سے بات چیت کی، آپ کو دکھاتے ہیں۔ اچھا سر، مجھے بتائیے گا یہ جو آپ نے سٹیپ کیا ابھی لاہور دا پاوا اختر لاوا، یہی کیوں آپ کے ذہن میں ہے؟ اس کے علاوہ کبھی کچھ آپ نے کیوں نہیں؟ یہ میں نے کوئی پلاننگ کر کے نہیں بنایا، یہ قدرتی طور پہ نا ہمارے بڑے کرتے تھے، یہ میرے میں سما گیا۔ اور یہ جو انرجی ہے نا، یہ طاقت ہے میری۔ جب میں ایسے کر دیتا ہوں نا تو میں سوچتا ہوں کہ میں بہت
10 शेरों की ताकत मेरे अंदर आ गई, फिर मैं जालिमों के साथ आप शेरों की बात कर रहे हैं, आपको तो मैंने शेरों से डरते हुए देखा। वो तो कभी कभी हो जाता है, मैं नहीं डरा, मेरे जो साथ थे ना वो भाग गए। आपने देखा होगा मैं तो चेयर से नहीं उठा, लेकिन शेर ने मेरे पंजा इधर मारा, मैं बोला तू भी शेर, मैं लाहौर दा पावा, कंप्रोमाइज कर लेने, अज दा मैच ड्रॉ हो गया जी। लाहौर दा पावा टुट गई मंजी, रह गया पावा, ते कहंदे ने सिर्फ तू ही लावा, अख्तर लावा लाहौर दा पावा। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने फुटबॉल वर्ल्ड कप में तारीख रकम करने पर कतर को मुबारकबाद दी है। बिलावल भुट्टो ने कतर के वज़ीर ख़ारजा की खुसूसी दावत पर गुज़श्ता रोज़ स्पेन और मराकश का मैच देखा था। बिलावल भुट्टो का कहना है कि उन्होंने इस मौके पर फीफा के सदर के साथ मुलाकात में लियारी की फुटबॉल सलाहियत पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने कतर में पाकिस्तानी सिफारत खाने का दौरा भी किया। ट्विटर पैगाम में बिलावल भुट्टो ने कहा कि इस तारीखी लम्हे में अपना किरदार अदा करने वाले हमारे मजदूरों और सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ शराकत दारी पर फख्र है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहिए 24 न्यूज़ HD।